अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। चंद लफ्ज़ों की कहानी है मगर रियासत पाकिस्तान के 68 सालों का अहाता करती है। बिल्ला आया, दूध पिया और चला गया। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। बिल्ला फिर आएगा, दूध पिएगा और चला जाएगा। मुल्क की तारीख में पहली बार चलने वाला संगीन गद्दारी केस सोट उसे अपने इख्तिताम को पहुंचता दिखाई दे रहा है। रियासत पाकिस्तान में जमहूरियत को तिनके का सहारा है और तब भी हमारे खुशगुमानियां नहीं जाती। जनरल मुशर्रफ ने आइन 12 अक्टूबर 1999 में तोड़ा, मुंतखब हुकूमत बरतरफ हुई, पार्लियामेंट बर्खास्त हुई, बुनियादी इंसानी हकूक मुअत्तल हुए और मुकदमा 2007 के इक़दाम के खिलाफ हुआ। तब भी हालात की चेतावनी वही थी कि जो आज है। गो के मियाँ साहब का मिजाज जजों जर्नैलों को टांकने का था। वज़ीर आज़म बनने से ज़रा पहले तक भी वो 90 की दहाई के मियाँ नवाज शरीफ ही थे। फिर इधर उन्होंने वज़ीर आज़म का अहद लिया। थोड़ी देर बाद उधर जनरल राहील शरीफ ने स्पेशल सर्विस से तकरीब में खिताब करते हुए पाक फ़ौज की इज़्ज़त और वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ का ऐलान किया। मियाँ साहब समझ तो गए मगर हस्बे आदत ज़रा देर से। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने तो मुशर्रफ को रोकने की कोई कानूनी राह नहीं निकाली। इस केस की अहमियत कानूनी कम और सियासी ज़्यादा है। मियाँ साहब जरदारी साहब के ऐन नक्शे कदम पर चलते हुए जमहूरियत को अमर चाहते हैं या जमहूरियत के घुटने टेक कर रवायत अमर करना चाहते हैं। एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद 2-3 आज के अहम सवालात उठाएंगे। स्टे विद अस न्यूज़ आई। Welcome once again to News Eye. So indeed, it's a very sad day for Democrats. And अगर मैं ये कहूँ the realist stand vindicated और redeemed तो गलत नहीं होगा। आज मेरे साथ मेरे मेहमानों में भी चंद डेमोक्रेट्स हैं, चंद रियलिस्ट्स हैं। हमारे साथ डॉक्टर आरिफ अलवी साहब मौजूद हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे साथ राना मोहम्मद अफजल खान साहब मौजूद हैं, यूर ऑल्सो पार्ट ऑफ द नेशनल असम्बली, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे साथ अहमद रज़ा कसूरी साहब वकील हैं, ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के हमारे साथ मौजूद हैं। द रियलिस्ट एनीवे सलमान अकरम राजा साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, कानूनी माहिर हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। सो अलवी साहब आपसे आगाज़ करूँगी। सर ये बताइएगा, मियाँ साहब ने जमहूरियत बचा ली या मज़ीद कमज़ोर कर दी आज? मेरे ख्याल से जमहूरियत आज कमज़ोर हुई है और जितनी उम्मीदें आवाम की होती हैं, मिसाल के तौर पर कि अदालतों से इंसाफ मिलेगा, उसमें उसी के अंदर एक और कील लगी है उस कफन के अंदर। क्योंकि मैं तो बहुत ही डिसअपॉइंटेड हूँ आजकल अदालतों के इंसाफ से। 25-25 साल लगते हैं केस को लोअर कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जाते आते। लाखों केसेस पेंडिंग हैं। उन पेंडिंग केसेस की वजह से लोग कत्ल करते हैं, क्राइम बढ़ता है, क्रिमिनल केसेस बढ़ते हैं। तो मुझे तो कोई उम्मीद नहीं थी, मगर मेरी ख्वाहिश ये थी कि कम से कम अदालतें इन मामलात के अंदर फ़ैसला करें जब मामला क्लियर कट हो जाए। मगर मैं डिसअपॉइंटेड भी हूँ। उसके साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग बेहतर स्टैंड ले सकती थी, कुड हैव हैंडल थिंग्स बेटर। एट द सेम टाइम मुशर्रफ साहब के ऊपर सिर्फ यही इश्यूज़ नहीं है, बहुत सारे। तो इन अदर वर्ड्स आज आप इन एसेंस कह रहे हैं कि तीसरी बार मुंतखब होने वाले वज़ीर आज़म एक आइन शिकन के बारे में फ़ैसला नहीं कर सके और कॉम्प्रोमाइज़ की तरफ गए। और देखो अदालतों के अंदर होता क्या है, पैरवी सही तरह से नहीं की जाए तो केस कमज़ोर हो जाता है, पैरवी के वक्त गायब हो जाए तो केस कमज़ोर हो जाता है। आपको याद है वो रेमंड डेविस वाला मामला है ना, उसके अंदर जो पैरवी होनी थी कि जी गन थी, वो किसी ने सवाल ही नहीं किया। लिहाजा रेमंड डेविस साहब जनाब वो इस्लामी शिक़ें इस्तेमाल कर कंपनसेशन देकर चले गए। तो लिहाजा अदालतों के अंदर आपको ये मालूम है कभी विटनेस गायब हो जाते हैं, जैसे अयान अली वाला या कांजू वाला केस है ना, उसके अंदर विटनेसेस गायब हो जाते हैं। तो ये तो बहुत फ्रीक्वेंट सी बात है। तो लिहाजा हकीकत पसंदाना बात तो ये कि मुझे उम्मीद नहीं लगानी चाहिए थी और मेरी पार्टी को नहीं लगानी चाहिए थी, मगर एक्चुअली उम्मीद आदमी लगाता ही है। और मीडिया वाले हर चीज़ को हाइप करते हैं, बहुत बड़ा अहम इशू है। दिस वॉज एक्सपेक्टेड, 100% एक्सपेक्टेड, यानी इसके अलावा कोई चॉइस मुझे नजर नहीं आ रही। सो सलमान अकरम राजा, इफ दिस वाज 100% एक्सपेक्टेड, तो जिस तरह फैज साहब ने कहा आज कुछ भी ना पूछो कि दिल उदास बहुत है, डेमोक्रेट्स का आज दिल उदास क्यों है इतना सर? होगा, लेकिन मुझे ज़्यादा फ़िक्र ये है कि माशरे पे इसके क्या असरात हैं। पहले ही हमारा माशरा जो है निज़ाम से ख़ाइफ है, कानून को मजाक समझता है। हम हर महीने एक नया मजाक माशरे के सामने, अपने अवाम के सामने लाकर पेश कर देते हैं। हो सकता है आज कोई इदारा खुश हो कि हमने इदारे की इज़्ज़त बचा ली, कोई हुकूमत खुश हो कि हमने अपनी हुकूमत को नुकसान पहुँचने से बचा लिया। सुन के चले जाते हैं, कभी सुना के चले जाते हैं, मगर सोट उसे आप एक बात बार बार कहते आए हैं कि आप देखिएगा डील हुई भी है, ये जाएंगे और यही भेजेंगे। What do I say today, sir? Would you like to say something?
دیکھیں بات یہ ہے, آئی ایم اے بائی فوکل پرسن. میں ایک آنکھ سے قانون دیکھتا ہوں, دوسری آنکھ سے سیاست دیکھتا ہوں, اور جہاں یہ دونوں مرج کرتے ہیں وہی سچ ہے. جہاں قانون اور سیاست مرج کرتے ہیں وہی سچ ہے. اسی چیز یہ ہے, آئی ہیو 50 years اسٹینڈنگ ان دی پبلک لائف. میں نے اس پاکستان کے زیر و بم دیکھے ہوئے ہیں. میں نے پارٹیوں کو سپریم کورٹ پر پتھراؤ کرتے ہوئے دیکھا ہے, اور انہی پارٹیوں کو سپریم کورٹ کے حکم کو تکمیل کرتے ہوئے سنا ہے. چیز یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ شیخ اکرم نے جو اسپیشل پروسیکیوٹر سے کہا میں 10 دن میں کیس ختم کر دوں گا. اینڈ یو ریمبر کہ میں ان مینی, ناٹ ایک نہیں, مینی پروگرام میں نے کہا کہ یہ جنرل مشرف کی ہوا کے پاس سے بھی نہیں گزر سکتے, اور یہ مقدمے جھوٹے جو ہیں ان کی بیل مڈیرے نہیں چڑھے گی. آپ نہیں مجھے بتایا, آپ کہتے تھے کہ گزر نہیں سکتے پاس سے, کیوں؟ بیکاز گراؤنڈ ریالٹی کچھ اور ہے اس ملک میں. بات یہ ہے کہ گراؤنڈ ریالٹی جو ہے, دیکھیں کہ میاں نواز شریف اب مئی 2013 میں جب یہ کیسز لائے گئے, ہی واز اے اسٹرانگ مین, ہی ہیڈ کم ود اے پولیٹیکل مینڈیٹ ویری پاورفل. اور ان کا یہ جو کیسز تھے نہ آئین کی محبت میں نہ جمہوریت کی محبت میں, بلکہ ہی وانٹڈ ٹو سیٹل ہز پرسنل وینڈیٹا بیکاز ہی واز وکٹم آف دی 12 اکتوبر 1999. اس کا ایک ذاتی مینڈیٹ اس کا تھا, ایک وینڈیٹا سیٹل کرنا, اس پر وہ لایا. آج وہ 2-2.5 سال کے بعد ہی از اے ویکر پرسن, کمزور وزیر اور اعظم. ان کا جو اس کا جو شیر ہے, ان کا شیر کی دم پر جب گینڈے نے پیر رکھ دیا تو شیر کی چین نکل گئی. پہلے تو وہ چلا کے کہا کہ یہاں نیب اتنی مضبوط ہو گئی ہے کہ نہ کسی گھر کا تقدس رہا نہ کسی کے دفتر کا تقدس رہا. یہ طریقہ چیف ایگزیکٹو کا نہیں ہوتا. چیف ایگزیکٹو تو اپنے کسی سربراہ کو بلا کے اس کو گائیڈ کرتا ہے. دیٹ از یہ بیانات دینا تو اپوزیشن کا کام ہوتا ہے. پیپل ان دا گورنمنٹ جو ہوتے ہیں تو سر آج آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک کمزور وزیر اعظم ہے. تصویریں بھی چلائیے گا جی, ایک تو حرم کی بھی, اور ایک عدد کوئی. چیز یہ ہے کہ انہوں نے, ہمارا نشان ہے شاہین, انہوں نے شاہین کو جال میں پھنسانے کی کوشش کی. سر یہ جو تصویریں چل رہی ہیں, مجھے بتائیے کہ کیا میاں صاحب نے, آپ کہتے ہیں کمزور وزیر اعظم ہے 2-2.5 سال بعد, کیا اپنے اگلے 2 سال گارنٹی کر لی ہیں آج کے فیصلے کے بعد؟ دیکھیں بہت سی باتیں ہوئیں, اور میرا خیال ہے ان ساری باتوں کے اندر جو ازمپشن ہے آپ کے لیول پہ بھی اور اس سائڈ پہ بھی, وہ یہ ہے کہ پرویز مشرف جھوٹ بول کے, بیماری کا بہانہ بنا کے, فراڈ کر کے عدالت میں آیا. And how ironic that you seem to be the only one standing up. So, اگر آپ کی سب کی assumption یہ ہے, تعجب کی بات یہ ہے سر کہ کل اٹارنی جنرل نے بھی نہیں اور آج چودھری نثار نے بھی کسی میڈیکل سرٹیفکیٹ کا یا ویلیڈیٹی کا ذکر تک نہیں کیا. دیکھیں عدالت میں میری بات مکمل ہونے دیں کہ وہ عدالت میں آیا, سرٹیفکیٹ آیا, ایک معتبر ہسپتال نے, جو فوجی ہسپتال ہے, اس نے وہ جو بھی ہسپتال ہے, انہوں نے ایک میڈیکل سرٹیفکیٹ ڈاکٹر عاصم کا ہسپتال ہے, ضیاء الدین ہسپتال ہے سر, اور ادھر کے ایک سیکنڈ سر, بیکاز میں آپ کی درستگی کر دوں, جس سرجن نے سرٹیفکیٹ دیا لاسٹ وی چیکڈ اوور ہیئر سر, وہ اس ڈاکٹر کے سرٹیفکیٹس کو رینجرز بحیثیت لا انفورسنگ ایجنسی مسترد کر چکی ہے ان کو. سو آئی ایم جسٹ آسکنگ سر, آپ نے ویلیڈیٹی کے سوال نہیں اٹھائے, کسی نے سرٹیفکیٹ دکھایا نہیں, بات نہیں کی کہ واقعی وہ سرجری اس ملک میں ہو نہیں سکتی جو ان کی ضرورت ہے. کتنے اللہ انہیں صحت تندرستی عطا فرمائے انشاءاللہ. یہ کیس تھا, یہ کیس پاکستان کے آئین کے بارے میں نہیں تھا, یہ پاکستان کے ججز کے بارے میں تھا. جو بھی تھا, ان کے ججز کے اپنی انا متاثر ہوئی, وہ گرفتار ہوئے, برخاست کیے گئے, ریموو کیے گئے. اپنے اگر ججز کی فیٹرنیٹی اور 5 ججز بیٹھ کے وہ کیس سن رہے ہیں, اور اگر وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں, جس کی درخواست لکھ کے دی ہوئی ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کا جو ECL پہ نام رہنا چاہیے, اور وہ پھر بات وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں, آپ کیا چاہتے ہیں, تو پھر وہ کیا چاہتے ہیں سر؟ پوری بات کریں نا, وہ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ آپ ہمارے پیچھے چھپنا. جی سلمان احمد خواجہ صاحب آپ بتائیے, مزید اور وہ کیا کہہ رہے ہیں, کیا چاہتے ہیں؟ ایک بالکل غلط تاثر دیا جا رہا ہے کہ عدالت نے کہا کہ ان کو باہر جانے دیا جائے. عدالت نے بالکل یہ نہیں کہا, بلکہ اس کے برعکس عدالت نے, میں عرض کروں جو کل فیصلہ عدالت نے دیا, اس میں معاملہ یہ نہیں تھا کہ کیا ان کو باہر جانے دیا جائے یا نہ جانے دیا جائے, یہ بیمار ہیں نہیں ہیں, ان کا سرٹیفکیٹ معتبر ہے نہیں ہے, یہ کوئی بات عدالت میں نہیں ہوئی.
عدالت میں معاملہ صرف اتنا تھا کہ اپریل 2013 میں ایک عبوری حکم کے تحت ان کو ECL پہ ڈالا گیا تھا. اس کے بعد وہ معاملہ سپریم کورٹ نے نمٹا دیا. سوال صرف اتنا تھا کہ کیا وہ عبوری حکم آج بھی قائم ہے یا معاملہ نمٹنے کے بعد وہ عبوری حکم ختم ہو گیا تھا, اس کے بعد حکومت کو اپنے اختیار کے تحت ان کو ECL پر رکھنا یا نہ رکھنا تھا. عدالت نے بالکل وضاحت سے یہ کہا کہ آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ایک آرٹیکل 6 کے ملزم کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے, اس کی نقل و حرکت پہ کیا قدغن ہونی چاہیے. یہ لکھا عدالت نے. بالکل ہرگز عدالت نے یہ نہیں کہا کہ شخص بیمار ہے, ہم اس کی بیماری کو تسلیم کرتے ہیں, آپ اس کو جانے دیجئے. الوی صاحب فیصلہ کیا ہے لیکن فیصلے کو اون کرنے کی اخلاقی جرت نہیں دکھائی. اور اون کرنے کی اخلاقی جرت نہیں ہے. اور پھر جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ عدالت کا انٹینشن صرف پرانے ECL میں ڈالنے کے اعتبار سے, حکم امتناعی کے اعتبار سے تھا, اور عدالت نے کہا کہ تمہیں اگر ECL پر ڈالنا ہے تو ڈالو. انہوں نے نہیں ڈالا. اور جہاں تک میڈیکل سرٹیفکیٹس کا تعلق ہے, آپ کو معلوم ہے, شاید آپ لوگ تاریخ کے اعتبار سے دیکھیں تو بھٹو صاحب جب جیل میں تھے تو انہوں نے ایک ڈینٹسٹ کا سرٹیفکیٹ بھی داخل کیا کہ جی ان کو علاج کی ضرورت ہے اور باہر ہونا چاہیے. ڈاکٹر نیازی ڈینٹسٹ ہے. آصف زرداری نے مینٹل ڈیمنشیا کا سرٹیفکیٹ داخل کیا کہ وہ عدالتوں میں, سوئس عدالت کے اندر بھی وہ پیش نہیں ہو سکتے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ میڈیکل سرٹیفکیٹس کے اعتبار سے عدالت کے اندر تو جب بحث ہی نہیں ہوئی تو اس کا ذکر کرنا اور اس کو جسٹیفیکیشن کے طور پر استعمال کرنا, ورنہ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جو بیک پین ہے اس بیک پین کے اعتبار سے بہت سارے آپشنز ہیں سرجری سے پہلے. لوگ سرجری تو بالکل آخر میں کراتے ہیں, اور میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ اس بات کا غالب امکان ہے کہ مشرف صاحب جائیں گے, سرجری نہیں ہوگی, ہے نا. یہ سر ہماری تاریخ میں تو بیماری اور سیاست کا چولی دامن کا ساتھ رہا ہے, مگر افضل صاحب ایک آپ کو مزیدار قصہ سناؤ نا. ایک مشیر پیش امام صاحب ہوتے تھے اس میں تحریک استقلال میں, تو جب وہ جیل میں تھے جب وہ جیل میں تھے تو میرے پاس آتے تھے, تو میری کلینک پر آتے تھے, ایک راستے سے آتے تھے اور پولیس انہی کے پیچھے وہاں سے ہوتی تھی, اور ان کی فیملی پچھلے راستے سے میں اندر کر کے ان کو ملوایا کرتا تھا. تو یہ میڈیکل ایشوز کے اندر پروٹیکشن پولیٹیکل پریزنرز کا یا پولیٹیکلی افیکٹڈ پیپل کا بہت پرانا ہے. میں دکھانا چاہوں گی کہ چودھری نثار صاحب کے ایک بیان اور اب آج کا ایک بیان, ذرا سا دکھانے کو تو بہت کچھ ہے مگر ایک دفعہ ملاحظہ کر لیجئے. جسٹ دس خواجگان کے کا بیان دکھائیے نا ذرا. کس کے؟ خواجگان کے. تو کل دکھا دیے تھے, دیکھیے پلیز. حکومت پاکستان نے جنرل پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کل صبح آغاز ہو رہا ہے. جو قانونی اس میں ضروریات ہیں وہ پوری ہوں گی نا. جنرل مشرف قوم کے سامنے بھی اور پاکستان کے آئین اور قانون کے سامنے بھی جواب دہ ہیں, اور وہ معافی نہ وزیر اعظم پاکستان دے سکتے ہیں اور نہ حکومت پاکستان دے سکتے ہیں. حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں جنرل مشرف کو علاج کی خاطر باہر جانے کی اجازت دی جائے. اینڈ دین نواز شریف صاحب نے کیا کہا, ایک دفعہ نواز شریف صاحب کا بھی جو انگریزی کے اندر انٹرویو دیا سن لیجئے. I think that he has to, the law of the land must take its own course. All these things I have just now mentioned, you simply destroy the institution of the judiciary and you kill political leaders, you subvert the constitution, you dismiss the parliament. What more seriousness you want in your actions? Law of the land must take its own course. Law of the land will take its own course انشاءاللہ. دیکھیں اب یہ فورم بھی اور آپ بھی سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ مشرف صاحب چکر دے کے چلے گئے. انہوں نے کہا جی گینڈے کا پاؤں. سر عبدالرشید قتل میں ان کے انبیلیبل اریسٹ وارنٹس نکلے ہوئے ہیں. Unbailable arrest warrants. So how is the law of the land taking its own course? The law of the land is not taking its own course. اگر آپ اب دو چیزیں ہیں, اگر آپ نہیں مانتے, آپ سب یہ اور انکلوڈنگ قصوری صاحب اگر یہ سمجھتے ہیں آج کام صرف ایک ہے, وہ بیٹھ کے مسکرائیں گے. ان کا اگر وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ چکر دے گیا اور جھوٹا میڈیکل سرٹیفکیٹ دے کے جا رہا ہے باہر, تو پھر ایک اور بات ہے. دیکھیں انہوں نے کہا جی ایک گینڈے کا ان کی دم پہ پاؤں آ گیا. اب شیر ایک بیمار گینڈے کوئی پکڑے گا؟ ایک بیمار گینڈا جو کہتا ہے میں بیمار ہوں, مجھے گینڈا اور ہے. گینڈا پھر آپ سمجھ نہیں پائے گینڈا کون ہے. میں نہیں سمجھتا کہ شیر کا یہ وتیرہ ہے کہ بیمار گینڈے کو پکڑے گا. آپ گینڈے کو آپ گینڈے کو پہچانا نہیں ہے, بہت بخوبی پہچانتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اگر وہ شیر ہے تو دیکھیں واپس آتا ہے کہ جو آدمی سبورٹ کرتا ہے کانسٹیٹیوشن, جو مشرف تو شاہین ہے, ہمارا نشان تو شاہین. جو آدمی سبورٹ کرتا ہے کانسٹیٹیوشن کو, جو آدمی قاتل ہے جس کے اوپر 12 مئی اور
भुट्टी साहब के ये सारी चीज़ें कत्ल के इल्ज़ामात हैं, उसको ये समझते हैं कि वो सच्चा सर्टिफिकेट देगा। मेरी समझ में बात नहीं आई, मतलब ही वांट्स टू ट्रस्ट दो सर्टिफिकेट मुशर्रफ साहब के। एपेक्स कोर्ट, सबसे बड़े कोर्ट में वो दे रहा है। तो वो एग्जामिन ही नहीं किया सर्टिफिकेट ना, ये तो आपको, तो फिर ये मेरा कसूर है? नहीं, बिल्कुल आपका कसूर है। देखें, प्रोसिक्यूशन तो करता यही है कि भाई अगर कोई चाहता है कि मैं भाग जाऊं तो वो कहता है नहीं, भागने के रास्ते बंद करो। प्रोसिक्यूशन करता ये है कि ये बहाना कर रहा है, प्रोसिक्यूशन कहता है कि नहीं ये झूठ बोल रहा है। मतलब प्रोसिक्यूशन ये तो खामोश थे अंदर। सर कल तक तो हम ये सवाल कर रहे थे, वक्फा ले लें सर, एक वक्फा ले लें। कल तक ये आरिफ अलवी साहब ये सवाल कर रहे थे कि अटॉर्नी जनरल ने क्यों नहीं इफ्तिसार किया कि मुशर्रफ को ना जाने दिया जाए, इन्होंने आइन तोड़ा है, हीनस क्राइम के इनके ऊपर मुकदमात हैं, मर्डर के हैं, ट्रीजन के हैं। अटॉर्नी जनरल ने ये भी मेंशन नहीं किया। आर्टिकल 6 ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। 10 दिन पहले जो जस्टिस खोसा की जजमेंट आई है वो बहुत, अभी सलमान अकरम राजा साहब बताएंगे क्यों इतनी अहम है। उन्होंने ये भी जिक्र नहीं किया कि अटॉर्नी जनरल ने कि वैलिडिटी क्या है मेडिकल सर्टिफिकेट की, दिखाई जाए, प्राइवेट डॉक्टर बुलाया जाए, नथिंग। अटॉर्नी जनरल मुस्कुरा रहा था, खड़ा हुआ, सिर्फ और सिर्फ मुस्कुरा रहा था। सर अटॉर्नी जनरल ने ये तक नहीं कहा कि हम रिव्यू फाइल करेंगे आपके इस बात के ऊपर। सो एक वक्फा ले लें और फिर आपसे एक सादा सा सवाल है सर, मुझे बताइए कि तरले मिन्ते की हैं मुशर्रफ साहब ने या डील की है? क्योंकि वो आप ख्वाजा साहब कहते हैं हमारी तरले मिन्ते करता है, सवाल ही पैदा नहीं होता। एक वक्फे के बाद बताइएगा सर, एक वक्फा वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। सलमान अकरम राजा साहब, पहले ये बता दीजिएगा कि जस्टिस खोसा की जो जजमेंट है तकरीबन 10-15 दिन पहले की, क्या उसकी नज़र में हम ये कह सकते हैं कि वाकई कन्विक्शन जो है वो हो सकती थी, मुमकिन हो गई थी, वरना आरिफ अलवी साहब जैसे लोग मानते हैं कि बड़े कॉम्प्लिकेटेड ये केस था और मंतकी इंजाम तक शायद ना पहुँचता? उस फैसले में जो अपील की थी जस्टिस रिटायर्ड डोगर साहब ने, शौकत अजीज़ साहब ने और जाहिद हामिद साहब ने कि हमें इसमें मुल्ज़िम नहीं बनाया जा सकता, उनकी अपील को मानते हुए, एक्सेप्ट करते हुए पूरे केस का एक तरह से अहाता किया और उन्होंने हवाले दिए उन तमाम फ़ैसलों के 2009 से जो सुप्रीम कोर्ट और दीगर हाई कोर्टों के आए हैं, जिसमें बड़ी वजाहत से ये बात कह दी गई है कि 3 नवंबर 2007 का जो वाक़या था, जो आइन की पामाली का वाक़या था, उसके ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ जनरल मुशर्रफ थे, बाकी तमाम लोग शायद उससे फ़ायदा उठाने वाले हों। उन्होंने बड़ी वाज़ेह तफरीक की कि एक शख्स जो फ़ायदा उठाता है किसी और के गैर कानूनी अमल का और एक शख्स जो ख़ुद गैर कानूनी अमल का ज़िम्मेदार है और करने वाला है, उनमें वाज़ेह फ़र्क है। लिहाजा जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ मुकदमा उनके अकेले के ख़िलाफ़ चल सकता है और उन्होंने बल्कि ये कहा कि इसको अब कोई वजह नहीं कि बहुत जल्दी ख़त्म ना किया जाए, तमाम मामलात वाज़ेह हैं, इससे वाज़ेह कोई प्रैक्टिकली उन्होंने ये कहा कि मैं इससे ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहता, लेकिन वो फैसला जो है उसके बाद कोई ज़रा भी इबाहम नहीं रह गया था कि अगर ये मुकदमा चलता है तो जनरल मुशर्रफ का जो फैसला होगा और जो सज़ा होगी वो बिल्कुल वाज़ेह थी। उसके बाद जनरल मुशर्रफ के पास कोई रास्ता नहीं रहा था सवाए इसके कि वो मुल्क से बाहर जाएँ और उस कानून का फ़ायदा उठाएँ कि मुलज़िम की गैर मौजूदगी में उसके ख़िलाफ़ ट्रायल नहीं चल सकती। लिहाजा मैं समझता हूँ जस्टिस खोसा के फ़ैसले के बाद इनके लिए ज़रूरी हो गया था कि मुल्क से ये बाहर निकलें, वरना शायद इनके दिल में ये हो, जहन में ये हो कि अभी मुकदमा बहुत देर चलेगा, 20-30 इसमें मुल्ज़िमान होंगे और मामला लटका रहेगा। लेकिन जस्टिस खोसा के फ़ैसले में इतनी वजाहत थी कि उसके बाद ये बिल्कुल अया हो गई बात कि अगर ये मुल्क में रहते हैं तो हतमी अंजाम तक ये मुकदमा पहुँचेगा। आज मुस्लिम लीग कह रही है कि पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर कत्ल केस में मुशर्रफ को नहीं धरा, पीपल्स पार्टी आइन शिकन का अपना दलील इस्तेमाल कर रही है। तो सर अगर सादा सी बात करें, दोनों जमातें छड़ी के आगे बेबस हैं। नहीं, मेरा एक सवाल है सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से, और वो ये सवाल है कि देखिए जुडिशरी आम तौर पर पड़े पड़ाए 100 मोटो केस को पकड़ती है, इशू पकड़ती है और उसको फैसला करती है। जुडिशरी ने कांजू और जैन मर्डर केस के अंदर इशू को खुद रेज किया कि ये कैसे हो सकता है। जुडिशरी को पामाल करने वाली शख्सियत के सिलसिले में जब ये बात हो रही थी तो जुडिशरी भी इनिशिएटिव ले सकती थी, यानी ये तो मैं जिम्मेदार हुकूमत को ठहराता हूँ, मगर जुडिशरी, जिसने जुडिशरी को पामाल किया, जिसने जुडिशरी को तबाह किया, जिसने मुल्क के आइन को तबाह किया, उसके अंदर जुडिशरी क्या खुद इनिशिएटिव नहीं ले सकती थी? सर देखें ना, दोनों बातें दुरुस्त है ना। चीफ जस्टिस ने कहा कि 10 लाख का मकरूज जो है वो तो मुल्क छोड़ नहीं सकता, पीसीएल पे हुकूमत नाम डाल देती है। इधर आइन शिकन है, आपसे फैसला नहीं हो रहा कि जाना चाहिए कि नहीं, मगर ऑन द अदर हैंड अगर हुकूमत के घुटने जवाब दे रहे थे तो जुडिशरी के घुटने तो थे।
अयान अली के केस में तो हैं। हाँ? अयान अली का तो नाम फिर ECL पे डाल दिया। मैं एक और बात, मैं 2-3 पॉइंट्स बिल्कुल ब्रीफली देखें। बात यह है कि आज भी बहुत सारे पाकिस्तानी और फौज में बहुत लोग बिलीव करते हैं कि वो वाकई बीमार हैं, हम शायद नहीं करते। एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि हम उसको अदालत में लेके गए, पहली 5 साल आज पीपल्स पार्टी जुलूस निकाल रही है, उनको तो जरूरत ही नहीं हुई कि इस केस को वो इनिशिएट करें। तीसरी बात जो है कि मेन केस जो है वो खत्म तो नहीं हुआ, ये दौड़ा के मारेंगे। सर वो वापस ही नहीं आएंगे तो ट्रायल कैसे होगा, कन्विक्शन कैसे होगी? अल्ताफ हुसैन बाहर बैठे। चलें फिर एक डिक्टेटर भाग तो गया, एक डिक्टेटर भाग गया। आइंदा आने वाले डिक्टेटरों आइंदा आने वाले डिक्टेटरों के लिए ये एक लेसन है कि भागना पड़ेगा। बिल्कुल लेसन नहीं है सर, क्या बात कर रहे हैं सर? आइंदा आने वाले डिक्टेटर्स के लिए मैसेज है कि आप कख नहीं बिगाड़ सकते उनका। ये मैसेज है। आपके चौधरी निसार साहब ने फ्लोर ऑफ द अफजल खान साहब, मैं आपको दिखाऊंगी, चौधरी निसार ने फ्लोर ऑफ द असेंबली में खड़े होकर क्या बात की, एक दफा आर्टिकल 6 लगा दो, हमेशा के लिए दरवाजा बंद कर दो। मतलब एक वो ये बात जो आप बड़े सर, आप तो फनकार हैं, आप लोग तो बैठे बैठे अपना मौकफ ही बदल लेते हैं। नहीं, सारे कातिलों को भगा दो, मुल्क के बाहर भेज दो, कातिलों को भेज दो, कत्ल करना बंद कर देंगे, डिक्टेटरों को भेज दो, किसी को जवाबदेही नहीं करेंगे। ये आर्गुमेंट गलत है सर। सर ये आर्गुमेंट गलत है कि डिक्टेटर भाग गया हमारी कामयाबी है। मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं कि जुडिशरी का भी अब उनके पास एक अपील पड़ी है कि इसको नहीं जाने देना, फिर वो पूछते हैं जी आप क्या चाहते हैं? अयान अली की भी पड़ी है, उसको वापस डाल दिया है। जज क्या चाहते हैं? मैं तो सही कह, मैं यही कह रहा हूं कि जुडिशरी के घुटने होने चाहिए। तरले किए हैं बकौल ख्वाजा साहब, ये डील हुई है। सादा सी बात आप करते हैं ना, बड़ी सादा बात तो कीजिए। आप हमारे पे इतना बड़ा इल्जाम न लगाएं। ख्वाजा आसिफ ने कहा है हम उससे डील करेंगे। ख्वाजा आसिफ का शॉट दिखाएं जी, ख्वाजा आसिफ का शॉट दिखाएं। हमारे साथ इल्जाम लगा रहे हैं, आप खुद सुन रहे हैं। हम मुशर्रफ से डील करेंगे। ख्वाजा साहब का शॉट दिखाइए प्लीज, आप बात कीजिए, मैं ख्वाजा साहब का शॉट दिखाती हूं। क्या वो लोगों पर जिम्मेदारी डाल रहा है कि फलाने किया है, फलाने किया है? वो शेर बन और वक्त इनकी रौनक पे खाक डाल गया। उन माफिया मांग देने, तरले कर देने, मैं कहना बयान बताऊं तरले कर देने। जी कसूरी साहब, बात ये आपको जवाब मिल गया। सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने मेडिकल ग्राउंड्स पर अपील को डिसमिस नहीं किया। मामला जो शुरू हुआ वो ये था कि हमने टेकअप किया केस विद सिंध हाई कोर्ट कि जो ECL का जो लॉ है उसमें ये है कि यू बिफोर पुटिंग समबडी ऑन द ECL यू हैव टू गिव हिम अ नोटिस, क्योंकि दिस इज a violation of a fundamental right to of movement. Every citizen has a right to step in and step out. अब चीजें उन्होंने इसका नोटिस नहीं दिया। अब इसका प्रिंसिपल ये है ऑडे आर्टम पार्टम, nobody should be punished unheard. You must put somebody on a notice. उस पर उन्होंने लीगली उन्होंने स्ट्राइक डाउन कर दिया कि इसमें ये लकूना है। सिंध हाई कोर्ट ने उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया। उसके अगेंस्ट वफाक ने अपील दायर की सुप्रीम कोर्ट में, जिसकी पेशी कल थी, जिसको 5 मेंबर बेंच हेडेड बाय द चीफ जस्टिस ने सुना, और सुनने के बाद उन्होंने उस अपील को डिसमिस किया, उस अपील को डिसमिस किया और उसने सिंध हाई कोर्ट के फैसले को बहाल कर दिया। बिल्कुल। तो मेडिकल तो वहां मेडिकल का तो जिक्र ही नहीं कोई हुआ। तो इसलिए ये जो है ये शेर की चीन निकल गई। सर अगर ये एक बात हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, कसूरी साहब मैंने वक्फा लेने बताया, अगर मुशर्रफ को नहीं जाने दिया जाता, हुकूमत कहती नहीं वी गोना पुट हिज नेम ऑन द ECL, ही विल नॉट गो, ये सामना करेंगे अपने केसेस का, तो आपको लगता है कि सिविल मिलिट्री रिलेशंस में कोई खलीज हायल होता? देखें, पिछले एक हफ्ते में बहुत सारी चीज़ें डेवलप हुई जिसका मैं जिक्र नहीं करना चाहता उसी, लेकिन डेवलप हुई। क्या हुआ सर? उम्रा किया है दोनों शरीफैन। मैं उसको फर्दर नहीं कहूँगा, कोई डिप्लोमेटिक आदाब ही होते हैं। सर आप तो खरी बात करते हैं, आप तो कीजिए वरना मैं वक्फा लूं। मैं खरी बात करता हूँ लेकिन नॉट कॉस्ट ऑफ द कंट्री। उसी चीज़ें कोई डेवलप हुई मुल्क से बाहर, उसी थी डेवलप हुई, और वहाँ बताया गया कि भाई कल इसने तुम पर एहसान किया था, आज तुम भी इसको। द ग्रेट सऊदी अरब कार्ड सर। I do not know, मैं किसी के नाम नहीं ले रहा। No surprises. I'm not mentioning anybody. साहब एक वक्फा लेना है फिर सर, वो again you know हुकूमत was stuck between the devil and the deep blue sea. क्या लग रहा है आपको सर, आने वाले दिनों के अंदर ये फैसला इन्हें हॉन्ट करेगा कि नहीं करेगा? अवाम को क्या जवाब दिया जाएगा एक छोटे से वक्फे के बाद? अदालत ने खुद बार बार कहा कि हुकूमत अदालत के पीछे छुपने की कोशिश ना करे और हुकूमत जो भी फैसला करेगी उसके रास्ते में अदालतें हायल नहीं होंगी। मुल्जिम को मुल्क में रखना बहरहा हुकूमत की ही जिम्मेदारी थी, ये जिम्मेदारी पूरी नहीं की गई। स्वाबदीद अपनी
استعمال کی لیکن ذمہ داری پوری نہیں کی. سو سلمان اکرم راجہ صاحب مختصراً فرما دیجیے گا کہ اگر یہ سب کو جو ہوا ہے تو آج ثابت تو ہو گیا کہ آج کون سا ادارہ تگڑا ہے, روایتی طور پہ وہی ادارہ تگڑا ہے, اور اگر یہ کہا جائے کہ جمہوری ادارے اور عدالتیں آج بھی آزاد نہیں, اور جس طرح عارف علوی صاحب ادھر بیٹھ کے سوالیہ نشان لگا رہے ہیں اس آزادی کے اوپر, تو یہ وجہ ہے, از ہی جسٹیفائڈ؟ دیکھیں عوام میں تو یہی تاثر ہے, اور یہ تاثر مزید تقویت پکڑے گا آج کے واقعے کی وجہ سے. عدالتوں کا جو رول اس میں ہے, تھوڑا سا میں اس حوالے سے کہنا چاہوں گا کہ جو معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے کل تھا وہ کوئی سو موٹو ایکشن نہیں تھا, 184(3) جسے ہم کہتے ہیں بنیادی حقوق کا معاملہ, وہ بھی نہیں تھا. یہ ایک اپیل تھی, اور ایک محدود نقطے پر ایک اپیل تھی کہ کیا عبوری حکم کا اثر ابھی تک موجود ہے یا نہیں ہے. عدالت نے اس حوالے سے ایک فیصلہ دیا جو بالکل میں سمجھتا ہوں قانوناً تکنیکی طور پہ درست فیصلہ ہے. اب یہ نہیں, مگر سلمان صاحب آپ صرف عدالت کے اس فیصلے کو نہ دیکھیں نا, 2 سال سے سپریم کورٹ سب سے بڑی عدالت 2 سال سے ان سے پیشی نہ کروا سکی. سر ایک منتخب وزیر اعظم کو تو گھر بھیج دیا 4 سال پہلے, مگر پیشی نہیں کروا سکی. اور پھر اسپیشل کورٹ کے سامنے تھا نا, اب سپریم کورٹ کے سامنے تو تھا نہیں. جو اسپیشل کورٹ بنا تھا سنگین غداری کے مقدمے کے لیے, اب تو اس کے اختیارات تھے حاضری پہ بلانا یا ان کو استثناء دینا, تو وہ معاملہ چل رہا تھا اور استثناء کے باوجود ٹرائل چل رہی تھی. اور اب جو سپریم کورٹ کا آخری فیصلہ آیا وہ انتہائی, جسٹس کھوسا کا جو فیصلہ ہے دلیرانہ بھی ہے اور قانون کے مطابق بالکل صحیح بھی ہے. جو تمام ایک بحث پیدا ہوئی تھی کہ اکتوبر 99 کا مقدمہ کیوں نہیں چلتا, فلاں کو ملزم کیوں نہیں بنایا جاتا, ہر چیز کو انہوں نے ڈسکس کر کے حقارت سے رد کیا. اس کے بعد بالکل راستہ واضح تھا اس مقدمے کا کہ اس مقدمے نے اب کہاں جانا ہے. لہٰذا عدلیہ نے اپنا کام کیا ہے بڑی حد تک. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عدلیہ کو ایک دفعہ پھر سو موٹو ایکشن لے کر اس اپیل سے ہٹ کر خود حکم دے دینا چاہیے تھا کہ ان کو ECL پہ ڈالو, تو وہ ایک ممکن بات تو تھی, لیکن عدلیہ اب اس موڈ میں نہیں ہے. آج کی عدلیہ میں اور 3 سال پہلے کی عدلیہ میں بہت فرق ہے, اور بلکہ ہم عام طور پہ کہتے ہیں کہ اب بہتر فرق ہے کہ عدلیہ اپنے دائرہ کار میں رہ کر کام کر رہی ہے. جو پہلے شکایت ہوتی تھی, جائز یا ناجائز ایک شکایت تھی کہ عدلیہ تجاوز کرتی ہے, ان معاملات کو اٹھاتی ہے جن کا تعلق انتظامی امور سے ہے, وہ اب معاملہ نہیں ہو رہا. لہٰذا پھر یہ تقاضا کرنا کہ عدلیہ وہ کام کرے جو انتظامیہ کو کرنے چاہیے شاید درست نہیں ہے. یہ معاملہ بالکل انتظامیہ کے پاس تھا. اگر تو کل رات نکل گئے ہوتے مشرف صاحب, ان کو جانے دیا گیا ہوتا, پھر تو آج حکومت کہہ سکتی تھی کہ ہمیں موقع نہیں ملا ان کے معاملے کو دیکھنے کا, پرکھنے کا. لیکن آج کا پورا دن تھا ان کے سرٹیفکیٹ کو دیکھنا, ملک میں پتہ کرنا کہ علاج ممکن ہے یا نہیں, وہ ساری بات آج دن ہو سکتی تھی, یا آج دن میں اگر ممکن نہیں تھی تو اس کو مؤخر کیا جا سکتا تھا. لہٰذا رات کو اگر وہ چلے جاتے تو یہ کہا جاتا کہ چکمہ دے کے چلے گئے, حکومت بے بس تھی, ابھی انتظار کر رہی تھی فیصلے کا. فیصلہ مل گیا, پورا دن تھا, اب ذمہ داری سراسر حکومت کی. سلمان میں مہر بات یہ ہے کہ ہماری جو عدلیہ ہے اس کی حدود اور قیود جو ہیں وہ 2 ہیں. اگر کوئی آدمی کرسی پر بیٹھا ہوا ہے تو پھر ہے مولوی تمیز الدین خان کیس, جو کہ اس پرنسپل پر طے ہوا کہ سالس پاپولائی سپریم الیکٹ, ویلفیئر آف دی اسٹیٹ از اے سپریم لا. اور ڈاسو کیس کہ سکسیسفل ریولوشن گیوز برتھ ٹو اے نیو لیگل آرڈر. اگر کوئی شخص اتر جائے کرسی پر یا خان کی طرح تو پھر وہ یوزرپر ہے, پھر اس کو یوزرپر کہتے ہیں. پھر اگر کرسی پر بیٹھا ہوا ہے تو پھر بیگم نصرت بھٹو کیس ہے کہ وچ از ادروائز انلیگل, نیسیسٹی میکس اٹ لیگل, لا آف نیسیسٹی, ہینس کیلسن کی تھیوری. اور پھر اگر کوئی جنرل مشرف کی طرف فارغ ہو جائے تو پھر ہے سندھ ہائی کورٹ, جس یہ 16 ممبر بینچ نے جو کہ چودھری اپنا افتخار کی تحت کیا. چیز یہ ہے کہ اگر کرسی پر بیٹھا ہو تو ان کا فیصلہ اور ہوتا ہے, جو کرسی سے ہٹ جائے بدقسمت آدمی, یہ بدقسمتی ہے نا ہماری, سر ہماری بدقسمتی ہے. مگر یہ میں ہسٹری کا, جی بالکل, اس سے ہسٹری جو میں نے آپ تاریخ نے ثابت کیا, میں نے کوزے میں دریا بند کر دیا ہے آپ کو. میں صرف ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ تو ECL کے نوٹس کی بات آئی, میں سمجھتا ہوں کہ ECL لگایا جاتا ہے, روکا جاتا ہے. بندہ اگر نوٹس دینے کے چکر میں پڑے تو بھاگ بھی سکتا ہے, تو لہٰذا اس سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں. دوسری بات یہ کہ اتنا بڑا کرمنل
अदालत में मौजूद इतना बड़ा क्रिमिनल जो 12 मई के वाक़यात जो के अंदर कराची के एतबार से उसने क्लेम किया सीने पर हाथ मार करके देखो हमने क्या किया, और बहुत सारे केसेस के अंदर इतना बड़ा क्रिमिनल अदालत में बैठा हो, और अदालत की मैं समझता हूँ कि मैं एक ले पर्सन हूँ, मैं वकील नहीं हूँ, मैं एक ले पर्सन हूँ, मैं देख रहा हूँ कि अदालत कुड हैव स्टॉप्ड हिम, अदालत को तबाह किया उसने, और अदालत की तरफ से अगर मेरे ऊपर कोई एक्शन हो या ना हो, एक इर्रेस्पॉन्सिबिलिटी तो है। लीगैलिटीज में मैं क्यों जाऊं, मैं आम आदमी हूँ, परेशान हूँ अदालती गैर जिम्मेदारी तो हर एक ने दिखाई है ना। यहाँ तो जर्नैल मरा हुआ भी हो तो 1.25 लाख का होता है हाथी की तरह, ये तो अभी जिंदा है ना। अदलिया के मूड पर अगर मैं समझता हूँ कि अवाम को डाल दिया जाए तो जिस दिन अच्छा मूड है उस दिन बच जाएगी आवाम, जिस दिन खराब मूड है उस दिन मुझे लग रहा है आज आप हुकूमत से ज्यादा अदलिया से मायूस हैं। मैं एवरीबॉडी प्रीज्यूम्ड इनोसेंट अंटिल एंड अनलेस ही इज प्रूव्ड गिल्टी। 2 पार्टीज थी कल अदालत में, और आज अदालत में एक हुकूमत अदलिया इटसेल्फ, यही 2 पार्टीज थी। बाकी तो तीसरी पार्टी का प्रिजम्पशन किया जाए कि बाहर वालों ने किया और बीच में पड़े, तो ये प्रिजम्पशन है। मैं समझता हूं कि अदालत के हवाले से मैं यही कहूंगा कि एक बड़ा सख्त सवाल पूछना चाहूंगी आप सबसे खत्म करने से 2 पार्टीज थी, तो फिर हम अगर अदलिया उस मेडिकल सर्टिफिकेट को नहीं क्वेश्चन करती तो फिर हम कैसे करें जब अदलिया ने एक्सेप्ट कर लिया? अब फैसला अब वो एक्सेप्टेड था ना, खामोशी। सर उनकी बीमारी की दलील दी है चौधरी निसार ने, आप क्या बात कर रहे हैं? आप क्या बात कर रहे हैं? उनकी बीमारी की दलील दी है चौधरी निसार साहब ने कि वो ट्रीटमेंट के लिए जा रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल। What are you talking about? मैं ये कह रहा हूँ कि उस अब ये फैसला तो इसी चीज का होना है कि वो फिजिकली बीमार है, मेंटली बीमार है, क्योंकि इनको बिटवीन अक्यूज एंड कॉन्विक्ट का फर्क नहीं पता। मैंने आपसे एक आखिरी सबसे सवाल पूछा है, जो जिसको अदालती निजाम के तहत सजा मिल चुकी हो, जब तक उसको सजा ना मिले हो, ही इज इनोसेंट, पाकिस्तान में सारे मासूम हैं, ही इज अ नेशनल हीरो, ही हैज सर्व्ड दिस कंट्री, ही इज अ इंटरनेशनली नोन फिगर। इफ एनीबॉडी कमाल है, हम लोग कह रहे हैं क्रिमिनल है, मुकाम महसूस करती है क्रिमिनल है, हीरो हमारा मुजरिम है, बहुत बड़ा। आप तो आज खामोशी हो जाएं सर। मुझे लगता है आने वाले दिनों के लिए अब आप लोगों को अपने दुखड़ों का बावेला नहीं मचाना चाहिए। हमने ये सफर किया, हमें हथकड़ियां लगी, हमें अटक जेल में रखा गया। नो सर, आज मूड नहीं है, आज आपके दुखड़े अब नहीं सुनने। आपको फुल ओपन प्लेइंग फील्ड दी थी, अदलिया के साथ सर्वाइव करना है, फील्ड दी थी। आपने इस मुल्क की अदलिया के साथ सर्वाइव करना है, उनकी जो पॉइंट ऑफ व्यू है। नहीं सर, आप ये कहें आपने इस मुल्क के तगड़े इदारों के साथ सर्वाइव करना है, गलत बयानी ना करें। आपने जिसके साथ सर्वाइव करना है वो आप बजा जानते हैं। उनके साथ रेमंड डेविस किया है, जिस तरह से मेरे पास वक्त कम है। और आइन की सरबुलंदी के लिए हम उसको अदालत में लेके गए और वहां से उसको सजा होगी, नहीं छुड़वाया। मैं एक्सेप्ट नहीं करता इस बात, बिल्कुल नहीं। उसको भगा के मारेंगे। लाइटर नोट आज के लिए इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।